अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जमान मॉर्गन ऑर्टेगस ने कहा है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान की सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो से हालिया कामयाब मुलाकातों के बाद पेशरफ्त करने का वक्त आ गया है। सूबे खैबर पख्तूनख्वा में सियाहती मकाम नारान और शांगला में मिट्टी के तोदे गिरने से 3 सयाह जाँ बहक हो गए हैं और खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अज़ला की 16 आम नशस्तों पर इंतखाबात की तकमील के बाद बाज़ उम्मीदवारों में तनाज़ात और इख्तलाफात उभर कर सामने आए हैं। पाकिस्तान में आम इंतखाबात को 1 साल का अरसा मुकम्मल होने पर अपोजिशन जमातों ने जुमेरात को यौम स्याह, जबकि बरसर इक़्तिदार जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यौम तशक्कुर के तौर पर मनाया। और अफगानिस्तान के गजनी सूबे के खुगानी ज़िले में तालिबान ने एक हमला किया है, जिसमें ज़िले के कायम मकाम पुलिस सरबराह अपने 3 मुहाफ़िज़ों समेत हलाक हो गए हैं। तालिबान का एक 8 रुकनी वफ़द तालिबान के नायब सियासी सरबराह मुल्ला बिरादर की सरबराही में जुमे के रोज़ कतर से इंडोनेशिया रवाना हो गया है और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने टेलीफोन पर अफ़गान सदर अशरफ गनी से गुफ्तगू की है। और क्यूबा में अमरीकी हिरासती मरकज़ ग्वांटानामो बे में 9/11 हमलों के मुबैना मास्टरमाइंड खालिद शेख मोहम्मद समेत 5 मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमे की समाअत का आज आखिरी रोज़ है। लीबिया के साहिल के करीब मुहाजिरीन की कश्ती उलटने से कश्ती में सवार 150 से ज़ायद अफराद लापता हो गए हैं। फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने कहा है कि वो इसराइल के साथ होने वाले तमाम मुआहदे ख़त्म कर देंगे। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरें तफसील के साथ। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान मॉर्गन ऑर्टेगस का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने वादा किया है कि वो तालिबान पर अफ़गान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के लिए ज़ोर देंगे। तर्जुमान ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के हालिया दौरे अमरीका समेत मुख्तलिफ उमूर पर सहाफ़ियों के सवालों के जवाब दिए। तर्जुमान ने कहा कि सदर ट्रंप और इमरान खान के दरमियान होने वाली मुलाकात फ़िलहाल इब्तिदा है। अब वक्त आ गया है कि इस दौरे में होने वाले वादों पर अमल दरामद किया जाए और आगे बढ़ा जाए। अमरीकी महकमा ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि इमरान खान के दौरे अमरीका से सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो को मौका मिला कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ ज़ाती ताल्लुक़ात और हम आहंगी पैदा कर सकें। उनका मज़ीद कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान के इस बयान पर पेशरफ्त ज़रूर होगी। इमरान खान की तरफ से अगले 48 घंटों में यरगमालियों की बाजियाबी से मुताल्लिक़ दिए गए बयान पर मॉर्गन ऑर्टेगस ने कहा कि अमरीका अपने शहरियों की ज़िंदगी को इंतहाई संजीदगी से लेता है और हम यरगमालियों की बाजियाबी के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा में सियाहती मकाम नारान और शांगला में मिट्टी के तोदे गिरने से 3 सयाह जाँ बहक हो गए हैं। कागान से बाबूसर टॉप की तरफ जाने वाली शाहराह कई मकामात पर मिट्टी के तोदे गिरने से बंद हो गई, जिसके नतीजे में हज़ारों सयाह फंस गए हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कारगिल की चोटियों पर साल सन 1999 में लड़ी जाने वाली लड़ाई को 20 साल मुकम्मल हो गए हैं। इस मार्के पर दोनों ममालिक अपनी कामयाबी का दावा करते हैं। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में पेश करेंगे। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अलकायदा के सरबराह उसामा बिन लादेन की हलाकत से मुताल्लिक़ अमरीका में जो बयान दिया है वो संगीन नौयत का है। अगर इस मामले पर किसी ने उन्हें ब्रीफिंग दी है तो पार्लियामेंट को उस पर बात करनी चाहिए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के दौरान कहा था कि उसामा बिन लादेन के ठिकाने की इत्तला पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ने अमरीका को दी थी। वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए इसहाक़ डार ने इमरान खान के दावे पर अपने रद्द अमल में कहा कि उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद पार्लियामेंट के इजलास के दौरान उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल कियानी और ISI चीफ जनरल शुजा पाशा ने ब्रीफिंग दी थी।
افغانستان کے غزنی صوبے کے خوگانی ضلع کے قائم مقام پولیس سربراہ اپنے 3 محافظوں سمیت گزشتہ رات ضلعی ہیڈ کوارٹر پر طالبان کے ایک حملے میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ غزنی کے صوبائی گورنر کے ترجمان عارف نوری نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ 5 دیگر پولیس اہلکار حملے میں زخمی ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ حملے کے بعد مزید کمک ضلع میں بھیجی گئی جس نے طالبان کے حملے کو پسپا کر دیا۔ عارف نوری نے بتایا کہ اس حملے کے دوران 5 طالبان بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ طالبان نے اپنے ایک بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ گزشتہ رات کے حملے میں ان کے جنگجوؤں نے 20 افغان پولیس اہلکاروں کو ہلاک اور 10 کو زخمی کر دیا ہے۔ طالبان کا ایک 8 رکنی وفد طالبان کے نائب سیاسی سربراہ ملا برادر کی سربراہی میں جمعے کے روز قطر سے انڈونیشیا روانہ ہو گیا۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کے مطابق طالبان وفد باہمی اور سیاسی تعلقات اور افغانستان کے ساتھ مستقبل میں امن اور تعاون پر بات چیت کرے گا۔ تارکین کی بین الاقوامی تنظیم نے بتایا ہے کہ سن 2019 کے آغاز سے پچھلے ہفتے تک ترکی سے 3906 اور یورپی ملکوں سے 587 افغان تارکین افغانستان واپس بھیجے گئے ہیں۔ اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ٹیلی فون پر افغان صدر اشرف غنی سے گفتگو کی ہے اور اس بات سے اتفاق کیا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ بات چیت کے ذریعے معاہدہ طے کرنے کی کوششیں تیز کی جائیں تاکہ افغانستان میں لڑائی ختم کی جا سکے۔ یہ بات ٹیلی فون گفتگو کے بعد جاری ہونے والے ایک مشترکہ بیان میں کہی گئی ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل (ICC) نے لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ سائنسز لمس میں قائم بائیو میکینکس لیبارٹری کی منظوری دے دی ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے مطابق ICC کی جانب سے بائیو میکینکس لیبارٹری کی منظوری کے بعد پاکستان میں ملکی اور غیر ملکی کھلاڑیوں کے مشکوک اور غیر قانونی باؤلنگ ایکشن کے ٹیسٹ کیے جا سکیں گے۔ ٹیسٹ سینٹر میں کھلاڑیوں کی تکنیکی خامیاں بھی دور کرائی جا سکیں گی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر محمد عامر نے ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ 27 سالہ محمد عامر نے 36 ٹیسٹ میچز میں پاکستان کی نمائندگی کی اور اب انہوں نے ٹیسٹ کرکٹ سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے۔ محمد عامر کے بقول ٹیسٹ کرکٹ سے علیحدگی اختیار کرنے کا فیصلہ ان کے لیے آسان نہیں تھا، لیکن وہ ون ڈے اور T20 میچز کھیلتے رہیں گے۔ کیوبا میں امریکی حراستی مرکز گوانٹانامو بے میں 9/11 حملوں کے مبینہ ماسٹر مائنڈ خالد شیخ محمد سمیت 5 ملزمان کے خلاف مقدمے کی سماعت کا آج آخری روز ہے۔ خفیہ معلومات کی وجہ سے جمعرات کے روز بند کمرے کی سماعت دوپہر تک جاری رہی، جس میں وکلائے صفائی اور استغاثہ کی ٹیموں نے شرکت کی۔ لیبیا کے ساحل کے قریب مہاجرین کی ایک کشتی الٹنے سے کشتی میں سوار 150 سے زائد افراد لاپتہ ہو گئے ہیں، جن کی ہلاکتوں کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ جمعرات کو لیبیا کے ساحل کے قریب تارکین وطن کی ایک کشتی الٹ گئی، جس میں سوار 150 سے زائد افراد لاپتہ ہو گئے۔ مقامی حکام کی جانب سے خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کشتی میں سوار افراد ڈوب کر ہلاک ہو سکتے ہیں۔ فلسطین کے صدر محمود عباس نے کہا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ ہونے والے تمام معاہدے ختم کر دیں گے۔ مغربی کنارے کے شہر رام اللہ میں ایک تقریب کے دوران صدر محمود عباس کا کہنا تھا کہ میں اپنی قیادت کے اسرائیل کے ساتھ تمام معاہدوں کے خاتمے سے متعلق فیصلے کی حمایت کا اعلان کرتا ہوں۔ شمالی کوریا کے سپریم لیڈر کیم جونگ ان نے کہا ہے کہ شمالی کوریا کے حالیہ میزائل تجربات جنوبی کوریا کے جنگ پسندوں کے لیے وارننگ ہیں۔ شمالی کوریا کے خبر رساں ادارے KCNA سے بات کرتے ہوئے کیم جونگ ان کا کہنا تھا کہ ہم جنوبی سمت سے لاحق خطرات میں کمی اور ملکی سیکیورٹی کے لیے زیادہ طاقتور ہتھیار بنا رہے ہیں۔ اور ایران نے درمیانی مار کے ایک میزائل کا تجربہ کیا ہے، جس سے خلیج فارس کے علاقے میں کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ امریکی فوج کے عہدیدار نے جمعرات کے روز شناخت ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ ایران نے بدھ کے روز شہاب 3 میزائل داغا، جس سے امریکی اڈوں اور علاقے میں بحری جہازوں کو کوئی خطرہ پیدا نہیں ہوا۔ یہ میزائل ایران کے جنوبی ساحل سے چھوڑا گیا اور ایران کے 1100 کلومیٹر پر پرواز کے بعد تہران کے مشرق میں اتر گیا۔ امریکی محکمہ انصاف نے جمعرات کے روز اعلان کیا ہے کہ 16 برس کے وقفے کے بعد امریکی حکومت سزائے موت بحال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے اور قتل کے 5 مجرموں کو دی گئی موت کی سزا پر آئندہ چند ماہ میں عمل درآمد ہوگا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے۔
ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔